बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि सांसों में उतरती बर्फ, हड्डियों में रचता जाड़ा, मगरबी हवाएं आ गई। लाहौर में सर्दी का रेड अलर्ट। कल से 19 जनवरी तक शदीद सर्दी की पेशगोई। लाहौर के दर्जा हरारत में मामूली कमी, कम अज कम पारा 4 डिग्री रिकॉर्ड। शहर के मैदानी इलाकों में धुंध उतरने लगी। मोटरवे लाहौर से सियालकोट और कोट मोमिन तक बंद। लाहौर ईस्टर्न बाईपास को भी धुंध के बायस बंद कर दिया गया। ट्रेनों का शेड्यूल दरहम भरम हो गया, जबकि फ़ज़ाए मुसाफिर भी मुतासर हुए। 16 से 19 जनवरी के दौरान मगरिबी हवाओं का सिस्टम पंजाब में दाखिल होगा। लाहौर समेत बेशतर अजला में 20 से 23 जनवरी के दौरान बेशतर अजला में बारिश होगी। पीटीएमए ने अलर्ट जारी कर दिया। शहर में दोपहर के वक्त सूरज ने दीदार तो करवाया, लेकिन सर्दी की शिद्दत में कमी न आई। लाहौर का कम अज कम पारा 4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। 3 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सर्द हवाएं चली। महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब 51% रिकॉर्ड किया गया। मोटरवे और मैदानी इलाकों में शदीद धुंध के बायस M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद कर दी गई। एयरपोर्ट के अतराफ भी धुंध के बायस फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर हुए। एयरपोर्ट पर 2 परवाजें मनसूख कर दी गईं, जबकि 10 से जायद घंटों ताखीर का शिकार हुई। ट्रेनों का शेड्यूल भी दरहम बरहम हुआ। कराची और कोयटा समेत मुख्तलिफ शहरों से आने वाली ट्रेनें धुंध के बायस घंटों ताखीर का शिकार हैं। शहर के मैदानी इलाकों में धुंध उतरने लगी। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद। लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 भी ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। लाहौर ईस्टर्न बाईपास शदीद धुंध के बायस से बंद मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के लिए बंद किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सार खान से। जी सार, बताइएगा। जी, आज अगरचे दिन के वक्त लाहौर और इसके गिरदो नवाह में मौसम खासा खुशगवार रहा, धूप भी दिखाई दी, लेकिन शाम ढलते ही धुंध का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हुआ और जैसे जैसे रात गहरी होती जा रही है, धुंध की शिद्दत में भी मुसलसल इजाफा होता जा रहा है, जिसकी वजह से मुसाफिरों को आमद और रफ्त में मुश्किलात का सामना है। इस वक्त मोटरवेज के बेशतर मकामात पर शदीद धुंध की वजह से हद निगाह सिफर हो चुकी है, जिसकी वजह से मोटरवे पुलिस हुकाम ने हिफाजती इक़दामात अपनाते हुए लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है। इसी तरह से लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 को लाहौर से कोट मोमिन तक, जबकि लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 को फैज़पुर से रजाना तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए आर्जी तौर पर बंद किया गया है। मोटरवे पुलिस हुकाम का ये कहना है कि धुंध में कमी आने के बाद मोटरवेज को दोबारा से ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। मोटरवे पुलिस हुकाम ने शहरियों से भी ये गुजारिश की है कि वो कोशिश करें दिन के वक्त अपना सफ़र जारी रखें। रात के वक्त अगर सफ़र करना नागुज़ीर हो, मोटरवेज बंद मिले, तो मुतबादिल रास्तों पर महफूज सफ़र के लिए वो अपनी गाड़ियों की रफ्तार कम रखें, फोग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, मोहतात अंदाज में ड्राइविंग करें और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए बहुत शुक्रिया सार खान अपडेट करने के लिए। सरकारी अस्पतालों का इंतजामी ढांचा वेंटिलेटर पर 2115 मुस्तकिल असामियाँ ख़त्म। डॉक्टर दिहाड़ी पर काम करेंगे। मुस्तकिल मुलाजमतों का बाब हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। ग्रेड 17 से 20 तक का सफाया। स्पेशल पे पैकेज के नाम पर सिर्फ आर्जी भर्तियाँ होंगी। क्या सेहत का निज़ाम आउटसोर्स हो रहा है? सरकारी अस्पतालों में इंतजामी ढांचे का धड़न तख्ता। जनरल और इंतजामी कैडर में मुस्तकिल मुलाजमत और तरक्की के दरवाजे बंद कर दिए गए। डिस्ट्रिक्ट और तहसील अस्पतालों में जनरल और इंतजामी कैडर की मुस्तकिल आसामियां खत्म की गईं। हुकूमत ने इंतजामी और जनरल कैडर की 2115 आसामियां खत्म कर दी। ग्रेड 17, 18, 19 और 20 में सीटें खत्म की गई हैं। महकमा खजाना ने नई आसामियां लमसम स्पेशल पे पैकेज पर तख्लीक कर दी। कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट की इलाहदा पोस्ट खत्म कर दी गई। अब सूबे भर में सिर्फ कंसल्टेंट स्पेशलिस्ट का ओहदा होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम मौजूदा स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स का ओहदा उनकी स्पेशलाइजेशन के नाम के बजाय कंसल्टेंट स्पेशलिस्ट करार दिया गया है। फैसला सेकेंडरी लेवल हेल्थ केयर सिस्टम के लिए किया गया। पोस्ट स्ट्रक्चर को सादा और इंतजामी पेचीदगियां खत्म की गई हैं। महकमा खजाना ने माली साल 2025-26 के लिए फंड्स की मंजूरी दे दी, जबकि इन तनख्वाहों का बजट खत्म की गई आसामियों से ही दिया जाएगा। हुकूमत ने इंतजामी और जनरल कैडर की 2115 आसामियां खत्म कर दी। ग्रेड 17, 18, 19 और 20 में सीटें खत्म की गई हैं। और यहाँ आपको बताएं कि कौमी मईशत का इंजन पंजाब खुद हाँपने लगा। 53% GDP भी आवाम की तकदीर ना बदल सकी। 10 साला रिकॉर्ड सामने आ गया। मईशत 3% की रफ्तार से दौड़ी। आवाम की फीकस आमदन बदस्तूर कम तरीन सतह पर। आम आदमी की जेब में सिर्फ 0.8% इजाफा हुआ। पंजाब की औसत GDP ग्रोथ और आबादी में तवाज़ुन बिगड़ गया। ग्रोथ स्ट्रेटजी की टीम ने
खतरे की घंटी बजा दी। बढ़ती आबादी ने पंजाब में फीकस आमदन को महदूद कर दिया। पंजाब की औसत जीडीपी ग्रोथ 3.0% रही। आबादी में तेज इजाफे के बाइस फीकस आमदन की ग्रोथ सिर्फ 0.8% तक महदूद रही। कौमी मईशत में पंजाब का हिस्सा सबसे ज्यादा जीडीपी में 53.6% रहा। पंजाब ग्रोथ स्ट्रेटेजी टीम के 10 माली सालों के औसत आदादोशुमार सामने आ गए। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब ज़राअत में कौमी वैल्यू एडिड का 59.6% और सर्विसेज में 54.5% फराहम करता है। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक माली साल 2017-18 तक पंजाब की मुआशी ग्रोथ 5.4% थी और इंसानी तरक्की के इशारे बेहतर थे। ताहम बाद के बरसों में ये रफ्तार सुस्त हुई। माहिरीन का कहना है कि हालिया माली साल में मुआशी सरगर्मी में बेहतरी के आसार तो नजर आते हैं, लेकिन फीकस आमदन में वाज़े इजाफा अभी सामने नहीं आया। इसके लिए पैदावार, सनत और रोजगार में पायदार वुसअत नागुज़ीर है। शुक्रिया कौम के मोहसिन। ग्रीन पासपोर्ट अब कमज़ोर नहीं रहा। पाकिस्तान का आलमी रैंकिंग में 28 दर्जे का संगे मीलापुर 98वीं पोजीशन के साथ दुनिया को हैरान कर दिया। आलमी सतह पर पाकिस्तान के साख में निखार 126 से 98वें नंबर तक का सफ़र तय। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बड़ी कामयाबी करार दे दिया। पाकिस्तान का पासपोर्ट रैंकिंग में शानदार कमबैक, तरक्की और एतमाद का सफ़र जारी रखने का आज़म। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मेहनत रंग ले आई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की काविशों से दुनिया में पाकिस्तान का वकार मजीद बुलंद हो गया। सब्ज पासपोर्ट आलमी सतह पर मजीद उभर गया। पाकिस्तानी पासपोर्ट की आलमी रैंकिंग में बड़ी बेहतरी आ गई। हैंले पासपोर्ट इंडेक्स ने साल 2026 के लिए दुनिया के ताकतवर तरीन पासपोर्ट की फहरिस्त जारी कर दी। पाकिस्तान की ताकतवर पासपोर्ट की फहरिस्त में 28 दर्जे की बड़ी तरक्की मिली। पाकिस्तान का पासपोर्ट आलमी रैंकिंग में 98वें नंबर पर आ गया। 31 ममालिक में वीजा फ्री दाखिला मुमकिन है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने समाजी राब्ते पर अपने पैगाम में खुशी की खबर पर इजहार मुसर्रत किया। कहा, 126वें नंबर से 98वें नंबर पर आना पाकिस्तान के लिए बड़ी कामयाबी है। तरक्की का ये सफर जारी रहेगा। ये तरक्की बढ़ती हुई सफारती कोशिशों और हालिया बैनुल अक़वामी मुआहिदों की अक्कासी करता है। पासपोर्ट की ताकत सियासी इस्तेहकाम, मजबूत सिफारती ताल्लुकात और आलमी सतह पर एतमाद का मजहर है। गल्फ न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने गुज़िश्ता साल डिजिटल इंटीग्रेटेड डैशबोर्ड मुतारिफ कराया था। यह सिस्टम पासपोर्ट एप्लीकेशंस, प्रिंटिंग और डिलीवरी को हकीकी वक्त में ट्रैक करता है, प्रोसेसिंग को तेज करता है और अंदरूने मुल्क और बैरूने मुल्क मिशंस पर सर्विस को बेहतर बनाता है। पासपोर्ट की ताकत का तायुन दुनिया भर में बगैर वीजा या कम पाबंदियों के साथ सफर की सहूलत की बुनियाद पर किया जाता है। कौमी पासपोर्ट को चारों सूबों के तारीखी और सकाफती निशानात पर मुश्तमिल एक बड़ा रीडिजाइन भी मिला। नर्सिंग कॉलेजेस में मिसिंग सहूलतों के लिए 520 बिलियन रुपए जारी कर दिए। IPH और मुतादी बीमारियों के लिए 70 बिलियन रुपए जारी किए गए हैं। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत अब तक 64,000 से ज़्यादा घरों की तामीर मुकम्मल की जा चुकी है। उधर लाहौर बोर्ड ने मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट के तमाम इम्तहानी अमले को 17 करोड़ 40 लाख रुपए मुआवजों की अदायगी कर दी। महकमा खजाना ने नर्सिंग कॉलेजेस में मिसिंग सहूलतों के लिए 520 बिलियन रुपए जारी कर दिए। IPH और मुतअद्दिदी बीमारियों के लिए 70 बिलियन रुपए जारी किए गए हैं। महकमा ज़राअत के डिजिटल इंफॉर्मेशन के लिए 22 बिलियन रुपए जारी किए गए हैं। महकमा खजाना ने बजट ऑनलाइन कर दिया। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत अब तक 64,000 से ज्यादा घरों की तामीर मुकम्मल की जा चुकी है। मंसूबे की कारकर्दगी रिपोर्ट के मुताबिक अब तक अपनी छत अपना घर के तहत पहली किस्त में 1,21,480 कर्जे जारी किए गए। 21,390 खानदानों को जल्द दूसरी किस्त का इजरा कर दिया जाएगा। 18,240 नए मंजूर शुदा कर्जे जल्द जारी कर दिए जाएंगे। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत 5 अरब 53 करोड़ रुपए की रिकवरी मुकम्मल कर ली गई। स्कूलों में नॉन टीचिंग स्टाफ की कमी को पूरा करने का फैसला कर लिया गया। महकमा स्कूल एजुकेशन ने तमाम स्कूलों से नॉन टीचिंग स्टाफ का डेटा मांग लिया। पंजाब भर के स्कूलों में 4,000 के करीब नॉन टीचिंग स्टाफ रखा जाएगा। जरूरत पड़ने पर स्कूलों में मजीद भर्तियां भी की जा सकती हैं। आर्जी तौर पर भर्तियां 1 साला कॉन्ट्रैक्ट पर की जाएंगी। लाहौर बोर्ड ने मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट के तमाम इम्तहानी अमले को मुआवजों की अदायगियां कर दी। 5,000 से ज्यादा अमले ने इंटर इम्तहान में ड्यूटियां दी थी। इम्तहानात अप्रैल मई में मुनक्किद हुए थे। लाहौर इंटरमीडिएट के नताइज का 18 जुलाई को ऐलान किया था। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नजीर का कहना था कि लाहौर बोर्ड की जानिब से 17 करोड़ 46 लाख रुपए के फंड्स मुआवजों की अदायगी के लिए जारी कर दिए गए हैं। बसंत मनाने की तैयारियां शहर भर में पतंगों की बुकिंग का सिलसिला जारी। 1 तावा 1.5 तावा गुड्डों की बुकिंग की जा रही है। साइज के एतबार से पतंगों की कीमतों का तकाजा किया जा रहा है।
बसंत मनाने की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। शहर भर में पतंगों की बुकिंग सब्जाजार, गवाल मंडी, शालामार, मोची गेट, ठोकर समेत मुख्तलिफ इलाकों में 1 तावा 1.5 तावा गुड्डू की बुकिंग की जा रही है। 150 गुड्डे चाहिए मुझे। मिल जाएगा भाई। आपने जो है आके 50% एडवांस देना है। आपको जो है रसीद मिलेगी, उसके ऊपर जो है वो हमारी कंपनी की स्टैंप लगी होगी। हम रजिस्टर है, आपको जो है वो बारकोड आप आके स्कैन कर सकते हैं। पतंग साजों की जानिब से साइज के एतबार से पतंगों की कीमतों का तकाजा किया जा रहा है। रेट तो अभी हमने मुनासिब ही रखे हुए हैं, लेकिन जो मार्केट में रेट इसका चल रहे हैं वो बहुत हाई चले गए हैं, क्योंकि पीछे से जो मटेरियल आ रहा है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है, महंगा हो गया। ठीक है, तो तकरीबन जो 1.5 तावे की कॉस्ट मतलब जो बिक रहा है इस टाइम वो 170 से लेके 250 तक जा रहा है। ठीक है, उससे नीचे जो तावा है वो 80 से लेके 150 तक जा रहा है। मतलब मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ प्राइजेज हैं। हुकूमत पंजाब की जानिब से पतंगों की फरोख्त की तारीख का ऐलान अभी तक नहीं किया गया। पतंगबाजी के शौकीन पतंगों की बुकिंग करवाने में मसरूफ है। कैमरामैन साकिब मलिक के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोल की कीमत 253 रुपये 17 पैसे फी लीटर बरकरार है। हाई स्पीड डीजल की कीमत 257 रुपये 8 पैसे फी लीटर पर बरकरार है। पेट्रोलियम डिवीजन ने कीमतें बरकरार रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोल की कीमत 253 रुपये 17 पैसे फी लीटर बरकरार। हाई स्पीड डीजल की कीमत 257 रुपये 8 पैसे फी लीटर पर बरकरार है। पेट्रोलियम डिवीजन ने कीमतें बरकरार रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर में आटे की सूरत हाल और शिकायत। शहर में 10 और 20 किलोग्राम आटे का थैले की हुकूमती निर्खों पर दस्तियाब 15 किलो का ग्राम थैले की कीमत 50 रुपये इजाफा देखा गया। महकमा खुराक और करियाना मर्चेंट्स के अहदेदारान ने मुख्तलिफ इलाकों के मुश्तरका दौरे भी किए। शहर में 10 और 20 किलोग्राम आटे के 3,30,000 थैले तकसीम किए गए। 10 किलोग्राम आटे का थैला 905 और 20 किलोग्राम का थैला 1810 रुपए में दस्तयाब है, लेकिन 15 किलोग्राम थैले की कीमत ओपन है। इस पर हुकूमती कंट्रोल नहीं है। 50 रुपए इजाफे से 15 किलोग्राम आटे का थैला 1600 से लेके 1650 रुपए तक बिक रहा है। लाहौर करियाना मर्चेंट एसोसिएशन लाहौर के सदर हाफिज मोहम्मद आरिफ और डिप्टी डायरेक्टर महकमा फूड मोहम्मद उस्मान ने मुख्तलिफ इलाकों के दौरे किए और आटे की तरसील, दुकानों पर दस्तयाबी और फरोख्त के अमल का जायजा लिया। दुकानें 15-20 दुकानें विजिट की हैं, जो शुमाली लाहौर का जो हमारा टारगेट था कि क्या आटा है या नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह के तमाम दुकानों पे आटा भी है और कंट्रोल रेट पे आटा 100% मिल रहा है, 905 का और 1810 का। डिप्टी डायरेक्टर महकमा खुराक मोहम्मद उस्मान ने कहा कि 10 और 20 किलोग्राम आटे के थैले दुकानों पर हुकूमत घरेलू सार्फिन के लिए दे रही है। लाहौर में आज 3,25,000 थैले की तरसील की गई। आटा जो है गवर्नमेंट नोटिफाइड रेट के ऊपर अवेलेबल है और इस हवाले से हमारा चैलेंज भी आपके तवस्सुत से कि पूरे लाहौर में कहीं दिखाएं कोई आटे की किल्लत हो या किसी दुकान पर आटा मौजूद ना हो। 15 kg आटा जो है वो गवर्नमेंट रेगुलेट उसको नहीं करती। उसकी रीज़न ये है कि उसकी क्वालिटी इंटायरली डिफरेंट है। वो लोगों की पसंद नापसंद की बात है। शहर के कुछ इलाकों में किराना फरोश कमर्शियल सार्फिन को आटे के थैले ज्यादा मिकदार में दे रहे हैं, जिससे घरेलू सार्फिन को आटे के हसूल में दिक्कत होती है। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। महकमा एक्साइज कूड़ा टैक्स को कलेक्शन के साथ PHA का टैक्स भी वसूल करेगा। महकमा एक्साइज ने PHA के कमर्शियल बोर्ड्स होल्डर से वसूलियां करेगा। महकमा एक्साइज कूड़ा टैक्स कलेक्शन के साथ PHA का टैक्स भी वसूल करेगा। महकमा एक्साइज ने PHA के कमर्शियल बोर्ड्स होल्डर से वसूलियां करेगा। असम्बली हुकूमत की मंजूरी के लिए भिजवाई जाएगी। PHA कमर्शियल बोर्ड्स की मंजूरी देगा और बोर्ड्स की तनसीब करवाएगा। बोर्ड्स के सालाना टैक्स की वसूली महकमा एक्साइज अपने प्रॉपर्टी टैक्स के चालान के साथ करेगा। पंजाब भर में लाखों की तादाद में कमर्शियल बोर्ड्स नस्ब हैं। PHA को ह्यूमन रिसोर्स की कमी की वजह से बोर्ड्स की टैक्स कलेक्शन में मुश्किलात का सामना है। महकमा एक्साइज की प्रॉपर्टी टैक्स और प्रोफेशनल टैक्स की वसूलियों के हवाले से पंजाब भर में नेटवर्किंग मौजूद है। वजीर आला की मंजूरी के बाद बिलिंग के हवाले से लाएअमल तैयार किया जाएगा। कूड़ा टैक्स की वसूली के हवाले से असम्बली हतमी मराहिल में है। प्रॉपर्टी टैक्स, कूड़ा टैक्स और PHA बोर्ड फीस एक ही चालान के जरिए वसूल की जाएगी। LDA का कमर्शियल फीसों के नादोहिंदगान को एमनेस्टी देने का फैसला। DC रेट्स के मुताबिक वन टाइम एमनेस्टी दी जाएगी। LDA लैंड यूज
رولز میں ترامیم کی سمری پنجاب کابینہ کو ارسال۔ التوا شدہ کیسز کو 22.5% جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ نادہندگان کو جرمانہ عائد کر کے پرانے ڈی ریٹ پر ریگولر کیا جائے گا۔ کمرشل فیسوں کے نادہندگان کو ون ٹائم ایمنیسٹی ملے گی۔ ایل ڈی اے نے فیصلہ کر لیا، منظور شدہ سال کے ڈی سی ریٹس کے مطابق ون ٹائم ایمنیسٹی دی جائے گی۔ ایل ڈی اے لینڈ یوزر رولز میں ترامیم کی سمری پنجاب کابینہ کو منظوری کے لیے ارسال کر دی گئی۔ رولز کی ترامیم میں بیوٹی پارلر، ہاسٹلز پر آفس بلڈنگ بنانے کی مجوزہ ترامیم نکال دی گئیں۔ کمرشل فیسوں کے التوا شدہ کیسز کو 22.5% جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ نادہندگان کو جرمانہ عائد کر کے پرانے ڈی سی ریٹس پر ریگولر کیا جائے گا۔ آئندہ کیسز منظوری کے بعد فیس کا ٹائم گزرنے کے 4 ماہ بعد تک گریس پیریڈ دیا جائے گا۔ اس سے قبل گریس پیریڈ کا قانون نہیں، مدت ختم ہونے پر کیس کینسل کیا جاتا تھا۔ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور میں 260 ملین کی مالی بے ضابطیوں کا انکشاف۔ مدارس میں کھانا فراہم کرنے پر 69 ملین کی بے ضابطیاں ہوئیں۔ فروغ تعلیم کے لیے مختص 24 ملین قواعد و ضوابط کے برخلاف خرچ کیے گئے۔ سٹاف کے لیے 58 ملین کے الاؤنسز میں بھی مبینہ ہیرا پھیری۔ ذمہ داران افسران کے خلاف تاحال کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور میں 260 ملین کی مالی بے ضابطیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ دینی مدارس میں کھانا فراہم کرنے کے عمل میں 69 ملین روپے کی بے ضابطیاں سامنے آئیں۔ فروغ تعلیم کے لیے مختص 24 ملین روپے قواعد و ضوابط کے برخلاف خرچ کیے گئے۔ ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ سٹاف کے لیے 58 ملین روپے کے الاؤنسز میں مبینہ ہیرا پھیری کی گئی۔ ذرائع کے مطابق ذمہ داران افسران کے خلاف تاحال کوئی کارروائی نہیں کی جا سکی۔ گزشتہ مالی سالوں کے 63 آڈٹ پیراز تاحال نمٹائے نہ جا سکے۔ آڈٹ اعتراضات کے باوجود مالی نظم و ضبط بہتر نہ ہو سکا۔ سنت نگر افغان پارک میں بیڈمنٹن کورٹ بنانے پر مکین سراپا احتجاج۔ پارک کو بیڈمنٹن کورٹ میں بدلنے سے تفریحی سرگرمیاں متاثر ہوں گی، یہ کہنا ہے علاقہ مکینوں کا۔ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات اسی پارک میں منعقد کرواتے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں آفاق نذیر سے۔ جی آفاق، بتائیے گا۔ اس وقت افغان پارک سنت نگر کے علاقے میں موجود ہوں، جہاں پر پارک کو تفریح گاہ میں بدلنے کا جو منصوبہ ہے، اس پر علاقہ مکین سراپا احتجاج ہیں۔ ان کے کیا اعتراضات ہیں؟ بڑی تعداد میں علاقہ مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں۔ بتائیے گا سارے علاقہ مکینوں کے کیا اعتراضات ہیں؟ تفریح گاہ میں بدلنے سے بہتر یہ ہے کہ یہ پلینگ گراؤنڈ ہی رہنے دیں بچوں کے لیے، کیونکہ اگر آپ پورے لاہور میں دیکھیں تو یہ ایک ہی گراؤنڈ رہ جاتی ہے جہاں پہ بچے کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں، فٹ بال کھیلتے ہیں۔ اس طرح پلینگ ایکٹیویٹیز بچوں کے لیے بالکل ختم ہو جائیں گی اگر آپ نے اسے تفریح گاہ میں چینج کیا۔ تو ہماری تو یہ ریکویسٹ ہے، پودے لگائیں، خوبصورت بنائیں اور اسے رہنے پلے گراؤنڈ دیا جائے۔ بالکل جی، خوشی غمی کے اجتماعات کے لیے واحد پارک ہے، ایسے میں کیا مطالبہ کریں گے آپ انتظامیہ سے؟ ہمارا مطالبہ انتظامیہ سے اسے جیسا ہے ویسے ہی رہنا دے۔ اس میں خوشی غمی کے بڑے بڑے پروگرام ہوتے ہیں اور اس کو ہمارا پرزور مطالبہ ہے حکام بالا سے۔ علاقہ مکینوں کی جانب سے یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جو پارک ہے اس کو اس کی اصل حالت میں بحال کیا جائے، جو اس کو تفریح گاہ میں بدلنے کا منصوبہ ہے۔ بہت شکریہ آفاق نذیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس۔ لاہور ہائی کورٹ کے 13 ایڈیشنل ججز میں سے 11 مستقل کرنے کی سفارش۔ ایک ایڈیشنل جج ٹاپ، ایک کی مدت میں توسیع۔ وکلاء میں سے 9 ججز 10 فروری کو جج لاہور ہائی کورٹ تعینات ہوئے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اہم اجلاس ہوا۔ لاہور ہائی کورٹ کے 13 ایڈیشنل ججز کی مستقلی کے معاملے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ کے 13 ایڈیشنل ججز میں سے 11 ججز کو مستقل کرنے کی سفارش کی گئی۔ ایک ایڈیشنل جج کا نام ڈراپ، ایک جج کی مدت میں توسیع کی سفارش کی گئی۔ ذرائع کے مطابق جسٹس حسن نواز مخدوم، جسٹس ملک وقار حیدر امان، جسٹس سردار اکبر علی ڈوگر کو مستقل کرنے کی سفارش کی گئی۔ جسٹس سید احسن رضا کاظمی، جسٹس ملک جاوید اقبال وینس، جسٹس محمد جواد ظفر کو مستقل کرنے کی سفارش کی گئی۔ جسٹس خالد اسحاق، جسٹس ملک محمد اویس خالد، جسٹس چودھری سلطان محمود کو مستقل کرنے کی سفارش کی گئی۔ جسٹس راجہ غضنفر علی خان کا نام ڈراپ کر دیا گیا۔ جسٹس تنویر احمد شیخ، جسٹس ابہر گل خان کو بھی مستقل کرنے کی سفارش کی گئی۔ جسٹس طارق محمود باجوہ کی مدت میں توسیع کی سفارش کی گئی۔ وکلاء میں سے 9 ججز 10 فروری کو جج لاہور ہائی کورٹ تعینات ہوئے۔ صدر پاکستان کی منظوری کے بعد وزارت قانون و انصاف نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ امریکی وفد محسن شاہ نواز راجہ کی سربراہی میں ٹرانسپورٹ ہاؤس کا دورہ۔ وزیر ٹرانسپورٹ اینڈ میس ٹرانزٹ بلال اکبر خان کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں امریکی وفد نے شرکت کی۔
اجلاس کے دوران وفد کو پنجاب میں جاری ٹرانسپورٹ اور ماس ٹرانزٹ کے مختلف منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ صوبے میں الیکٹرک وہیکلز کے فروغ سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز صوبے میں ای وہیکلز کے فروغ میں خصوصی دلچسپی لے رہی ہیں۔ حکومت نے 2030 تک کم از کم 30% ٹرانسپورٹ کو الیکٹرک وہیکلز پر منتقل کرنے کا ہدف مقرر کر رکھا ہے۔ صوبے کو اسموک سے نجات دلانے کے لیے حکومت پنجاب نے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے ہیں۔ جماعت اسلامی کی جانب سے پنجاب کے بلدیاتی ایکٹ کے خلاف 3 روزہ عوامی ریفرنڈم کا آغاز ہو گیا۔ عوامی ریفرنڈم کے لیے لاہور کے مختلف علاقوں میں کیمپ قائم کر دیے گئے۔ عوامی ریفرنڈم کے حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی کال پر لاہور سمیت پنجاب بھر میں بلدیاتی ایکٹ کے خلاف 3 روزہ عوامی ریفرنڈم کا آغاز۔ عوامی ریفرنڈم کے سلسلے میں لاہور کے مختلف علاقوں میں کیمپس قائم کر دیے گئے۔ جماعت اسلامی شعبہ خواتین کی جانب سے بھی شہر میں جگہ جگہ کیمپس لگا دیے گئے۔ شعبہ خواتین کی رہنما ڈاکٹر حمیرہ طارق کا کہنا تھا، پنجاب کا بلدیاتی ایکٹ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں۔ پنجاب کی اتنی بڑی تعداد میں آبادی اس ایکٹ کی مخالفت کر رہی ہے، اس کو ریجیکٹ کر رہی ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ پنجاب حکومت انتخابات کروائے، مگر ہم یہ نہیں چاہتے کہ اس ایکٹ کے مطابق کروائے۔ ہمارا بھرپور احتجاج ہے، ہم بھرپور طریقے سے اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں اس ایکٹ کو۔ رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ نے کہا، پنجاب کا بلدیاتی ایکٹ قبول نہیں۔ ایکٹ میں متعارف شکوں سے ہارس ٹریڈنگ کی نئی تاریخ رقم ہوگی۔ ہمارا یہاں پر کیمپ لگانے کا مقصد یہی ہے کہ ہماری جد و جہد ہے کہ شہر لاہور کے اندر میٹروپولیٹن کی حیثیت جو ہے کہ ہم اس کو بحال کرانا چاہتے ہیں۔ جماعت اسلامی کے بلدیاتی ایکٹ کے حوالے سے عوامی ریفرنڈم کے نتائج کے بعد امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ پنجاب یونیورسٹی میں ہنرمند پنجاب پروگرام کے تحت طلباء میں اسکالرشپس تقسیم کرنے کی تقریب قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان اور صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ہنرمند پنجاب پروگرام کے تحت پنجاب یونیورسٹی میں طلبہ کو اسکالرشپ تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی۔ طلبہ و طالبات میں ایک الیکٹرک اسکوٹی، لیپ ٹاپ، سولر پلیٹس اور مختلف پروگرامز کی اسکالرشپس تقسیم کی گئیں۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان کا کہنا تھا، صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا تعلیم کے بجٹ کو 3 گنا بڑھانا قابل تعریف ہے۔ آئندہ چند سالوں میں ہر شعبے میں AI کا راج ہوگا۔ آنے والے سال میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اب وہ لفظ چھوٹا رہتا جا رہا ہے، دنیا کوانٹم کمپیوٹرز کی طرف جا رہی ہے۔ ہم اپنے بچوں کو پرائمری کی سطح سے AI اور ڈیجیٹل ایجوکیشن دیتے ہوئے ان کو ایکوینٹ کریں، اکوپ کریں اس اسکل سیٹ کے ساتھ جس میں دنیا ریولوشنائز کر رہی ہے۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کہتے ہیں کہ پچھلے سال پرائمری کے 50,000 طلبہ کو کمپیوٹر اور IT کے کورسز کروائے۔ ہنرمند پنجاب کی ٹیم نے گزشتہ 8 ماہ میں ریکارڈ قائم کیا۔ ہنرمند پنجاب کی جو ٹیم نے پچھلے 8 مہینے میں الحمدللہ کام کیے، I want to take a moment and request you all to please clap for them also. اور with this vision کہ انشاءاللہ اگلے 2 سال میں 5 لاکھ بچے نہیں، ہم 1 ملین بچوں کو ڈیجیٹل سکلز انشاءاللہ تعالی فری آف کاسٹ دیں گے۔ تقریب میں الیکٹرک بائک جیتنے والی طالبہ نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ میں ہیلی کالج آف کامرس پنجاب یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ آج یہاں پہ ہنرمند پنجاب کے ایونٹ تھا جہاں پہ لکی ڈرا ہوا گرلز کا، اور وہاں پہ میں نے الیکٹرک بائک ون کی۔ آئی تھنک یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے۔ تقریب میں وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر محمد علی سمیت ہنرمند پنجاب پروگرام کی ٹیم اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ ابوبکر شیخ، سٹی 42۔ UMT میں 12واں سالانہ کریئر فیسٹ 2026 کا انعقاد کیا گیا۔ UMT میں 12واں سالانہ کریئر فیسٹ 2026 میں سرکل ویمن ایسوسی ایشن کی بانی اور CEO صدف عابد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ڈائریکٹر UMT ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ ڈاکٹر آصف رضا، قرۃ العین بابر، عبدالرحیم، سمیرہ افضل، سدرا طاہر سمیت طلباء نے شرکت کی۔ کریئر فیسٹ میں 75 سے زائد قومی اور بین الاقوامی کمپنیوں نے سٹالز لگائے۔ صدف عابد نے کہا کہ خواتین کی کریئر ڈیولپمنٹ اور لیڈرشپ سکلز میں بہتری ناگزیر ہے۔ خواتین کو بااختیار بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ڈائریکٹر UMT کا کہنا تھا کہ کریئر فیسٹ کا مقصد طلباء کو جابز، انٹرنشپس اور فیلڈ ورک کے مواقع فراہم کرنا ہے۔
چیئرمین شاہ عالم مارکیٹس بورڈ سید عظمت علی شاہ کی لاہور چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹریز آفس میں سالگرہ کی تقریب، صدر امجد چودھری، ای سی ممبر میاں ہارون رشید، سردار عثمان غنی، آغا افتخار احمد سمیت دیگر تاج و رہنما شریک ہوئے۔ چیئرمین شاہ عالم مارکیٹس بورڈ سید عظمت علی شاہ کی سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ آغا ذوالفقار ساجد عزیز میر، پرویز منظور بیگ، ندیم اسلم، صابر اشرف، خواجہ انصر منیر سہگل، راؤ خورشید علی، آصف صدیق، مرزا قاسم بیگ شریک ہوئے۔ رستم خان، محمد انیس، موحد امجد چودھری، زین چودھری، اعجاز قوری، شبنم ظفر، فرحین اعجاز نے شرکت کی۔ سید عظمت علی شاہ نے تاجر رہنماؤں کے ساتھ سالگرہ کا کیک کاٹا۔ تقریب میں شریک مہمانوں نے سالگرہ کی مبارکباد دی اور اپنے خواہشات کا اظہار کیا۔ لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سپورٹس گالا، رساکشی اور ایتھلیٹکس مقابلے پنجاب کالج آف کامرس نے جیت لیے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے انعامی 500 سے بڑھا کر 25,000 کر دی۔ پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس گراؤنڈ پر بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن آف لاہور نے سپورٹس گالا کا میلہ سجایا۔ سپورٹس گالا کے رساکشی اور ایتھلیٹکس مقابلوں میں پنجاب کالج آف کامرس نے میدان مار لیا۔ آپ کی تالیوں پہ کوئی پابندی نہیں۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے سپورٹس گالا میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ رانا سکندر حیات مقابلوں کی انعامی رقم سن کر دنگ رہ گئے۔ انہوں نے گولڈ میڈلسٹ کی انعامی رقم 500 روپے سے بڑھا کر 25,000 روپے کرنے کا اعلان کیا۔ میں نے پوچھا ابھی بورڈ والوں سے کہ یہ میرے اتنے پیارے بچے اتنی دور دور سے آئے ہیں، انہیں کیا پرائزز دے رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ونر کو 500 روپے۔ میں نے کہا یہ کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا ہے 5,000 بڑھ سے 5 سے ملٹیپلائی کریں۔ گولڈ اور سلور میڈلسٹ ایتھلیٹس کا کہنا تھا کہ صوبائی وزیر نے انعامی رقم بڑھا کر دل جیت لیے۔ میں نے 100 میٹر اور 200 میٹر میں دونوں میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے، اور اس سارے کام کے پیچھے میرے سر بلا صاحب اور اس کے بعد میرے پیچھے کوئی سر سجاد صاحب، انہوں نے بہت محنت کی ہے۔ اس کے بعد ہمیں سب کچھ پرووائڈ کیا جاتا ہے، پڑھائی، کھانا، رہائش، سب کچھ پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ میں 100، 200 اور 400 میٹر میں گولڈ ہوا ہوں، تو منسٹر صاحب نے اعلان کیا ہے کہ آپ کو کیش پرائز ملے گا۔ ڈائریکٹر سپورٹس پنجاب گروپ آف کالجز چودھری ارشد ستار کا کہنا تھا کہ یہ مقابلے نئے ٹیلنٹ کی تلاش میں مددگار ثابت ہوں گے۔ یہ پاکستان کے اندر سپورٹس کی پروموشن کے لیے بڑا قدم ہے، اور اس کے بعد دیکھیں جی ہمیشہ سے جب سے ایجوکیشن بورڈ کے اندر یہ سپورٹ شروع ہوئی ہے تو لاہور بورڈ ان میں سب سے بڑا بورڈ ہے۔ اگر اسی طریقے سے جذبے کے ساتھ کالجز حصہ لیتے رہیں تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ جب پاکستان سپورٹس کے اندر اپنا معیار بہت اچھا کر لے گا۔ سپورٹس گالا میں بیڈمنٹن، رساکشی، ایتھلیٹکس، ریسلنگ اور ہاکی کے مقابلے جاری ہیں۔ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ شدید دھند کے باوجود لاہوریوں کا تفریح سے لگاؤ کم نہ ہو سکا۔ حد نگاہ صفر ہونے کے باوجود تماثیل تھیٹر میں ڈرامہ دیکھنے والوں کا غیر معمولی رش دیکھنے میں آیا۔ شوز کی کامیابی پر پروڈیوسرز بھی خوش دکھائی دیے۔ تھیٹر انتظامیہ کے مطابق لاہوریے ہر موسم میں معیاری تفریح سے جڑے رہتے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں زین مدنی سے۔ زین مدنی بتائیے گا۔ اس وقت شہر لاہور میں سردی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس قدر بڑھ گئی ہے، اور جو دھند ہے وہ بھی جو ہے وہ بہت تیز ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ لاہوریے کئی تو اپنے گھروں میں دبکے بیٹھے ہیں، لیکن کئی جو ہے وہ تفریح سمیٹنے کے لیے تھیٹروں کا جو ہے وہ رخ کیا گیا۔ میں اس وقت تماثیل تھیٹر موجود ہوں، جہاں پہ جو دھند کی شدت ہے وہ بالکل حد نگاہ صفر جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ شدید دھند ہے، لیکن اس کے باوجود لاہوریوں کی کثیر تعداد جو ہے وہ انہوں نے تھیٹر ڈراموں کو جو ہے دیکھنے کے لیے رخ کیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت تماثیل تھیٹر کے پروڈیوسر شعیب خان المعروف جانو موجود ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم۔ جی یہی کہنا چاہوں گا جی، یہ دھند ہے، جیسا بھی موسم ہے لوگ آتے ہیں، اور اگر آپ نے کوئی اچھا ڈرامہ لگایا ہو، پروڈیوس کیا ہو تو ڈیفینیٹلی لوگ آتے ہیں، کیونکہ آپ اگر اچھی کوالٹی کے پروڈکٹ انہیں کوئی بھی دیتے ہو، ڈرامہ دیتے ہو، تو وہ لوگ جیسا بھی موسم وہ لوگ آتے ہی ہیں۔ یعنی شدید دھند میں بھی شہری جو ہے وہ تھیٹروں کا جو ہے وہ رخ کرتے ہیں، سنیماؤں کا رخ کرتے ہیں، کھابے جو ہے کھانے کے لیے جو ہے وہ نکلتے ہیں۔ اس وقت میں مزنگ چنگی چوک میں موجود ہوں، اور یہاں پہ دھند جو ہے وہ باقاعدہ اس قدر شدید ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لاہوریے تھیٹر ڈرامہ دیکھنے کے لیے بہت شکریہ زین مدنی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ الحمرہ آرٹ سینٹر میں جاری 2 روزہ دیکھو فلم فیسٹیول اختتام پذیر ہو گیا۔ فیسٹیول میں آخری روز بھی طلبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ شرکا کا شارٹ فلمز اور ڈاکومنٹری دکھائی گئیں، جبکہ موسیقی نے
خصوصی سیشن کا بھی انعقاد کیا گیا۔ فیسٹیول کے آخری روز مشاعرے کا اہتمام بھی کیا گیا، جس میں نوجوان شاعروں نے اپنا کلام پیش کیا۔ منتظمین کا کہنا ہے کہ پنجاب یونیورسٹی آئندہ سال مختلف یونیورسٹیز کے اشتراک سے دیکھو فلم فیسٹیول کا انعقاد کرے گی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، آپ رہیے City 42 کے ساتھ۔